अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं दुनिया के आखिरी रमज़ान की मालूमात। आखिर कैसा होगा हमारी दुनिया का आखिरी रमज़ान जिसके बाद क़यामत आ जाएगी। तो मेरी आपसे मौदबाना गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन मोहतरम, क़यामत जिसे जजमेंट डे के नाम से भी जाना जाता है और क़यामत के बारे में हर मोमिन मुसलमान अच्छी तरीके से जानता है। हर मुसलमान जानता है, हर मोमिन जानता है कि क़यामत क्या है। इतना ही नहीं नाज़रीन मोहतरम, इसका कंसेप्ट तो हमारी दुनिया के लगभग सभी धर्मों, सभी मजहबों के अंदर पाया ही जाता है। सभी मजहबों में ये तो बताया ही गया है कि दुनिया एक ना एक दिन ख़त्म होना है, दुनिया का एक ना एक दिन अंत होना ही है। हर मजहब, हर धर्म का ये मानना है कि हमारी ये दुनिया जो कि सैकड़ों, हजारों, लगभग लाखों साल पहले शुरू हुई है, इसको एक ना एक दिन जरूर खत्म होना है। और अब तो रिलीजन्स यानी धर्मों, मजहबों के साथ साथ हमारी दुनिया के जो वैज्ञानिक है, जो साइंटिस्ट हैं, वो भी इस बात पर मुहर लगा चुके हैं, वो भी इस बात को मान चुके हैं कि हमारी ये जो दुनिया है वो एक ना एक दिन खत्म, अंत होकर ही रहेगी। हाँ, ये बात अलग है कि साइंटिस्ट और वैज्ञानिकों की तरफ से दुनिया खत्म होने के अलग अलग वजह, अलग अलग रीजंस दिए जाते हैं। वो कहते हैं कि इस रीजन से दुनिया खत्म होगी। कोई साइंटिस्ट या कोई वैज्ञानिक एक तरफ जहां ये दावा करता है कि जब सूरज का ईंधन खत्म हो जाएगा तो ये हमारी दुनिया खत्म हो जाएगी, तो वहीं दूसरी तरफ बहुत सारे वैज्ञानिक ऐसे भी हैं जो एक बड़े ब्लैक होल को हमारी दुनिया के खत्म होने की वजह मानते हैं, हमारी दुनिया का अंत मानते हैं। मगर नाज़रीन मोहतरम, क़यामत के कंसेप्ट को जो अहमियत, जो वैल्यू इब्राहिमी मजहबों में दी जाती है, यानी कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम से रिलेटेड मजहबों में दी जाती है, वो शायद किसी और ग्रुप या किसी और मजहब में, किसी और धर्म में नहीं दी जाती है। लेकिन दोस्तों, अगर आप में से बहुत सारे लोग ये नहीं जानते हैं कि इब्राहिमी मज़ाहिब यानी इब्राहिमी धर्म आखिर होते कौन से हैं, तो आपको शॉर्ट में हम यहाँ पर बताते चले कि ईसाइयों, यहूदियों और मुसलमानों को इब्राहिमी मज़ाहिबों के नाम से ही माना जाता है। और उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि इन तीनों ही मजहबों का कनेक्शन किसी न किसी तरीके से ऊपर जाकर अल्लाह के एक मशहूर पैगंबर, अल्लाह के जलीलुल कद्र पैगंबर यानी कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से जुड़ जाता है। इसीलिए इन्हें इब्राहिमी मज़ाहिब के साथ साथ अब्राहमिक रिलीजन भी कहा जाता है। दोस्तों, ये क़यामत कब और कैसे आएगी, इस बारे में तो हमारी दुनिया का कोई भी इंसान बिल्कुल पुख्ता, बिल्कुल ठीक नहीं जानता है। मगर हाँ, हर दौर में आने वाले अलग अलग पैगंबरों ने, अलग अलग रसूलों ने, अलग अलग नबियों ने अपने दौर के लोगों को क़यामत से रिलेटेड निशानियां यानी उसकी पेशन गोइयां या कह लीजिए उसकी वजूहात या निशानियां बहुत सारी बताई हैं कि जब ये निशानी दिखने लग जाए तो समझ लो क़यामत करीब है। और इन नबियों में भी सबसे खास तौर पर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने, यानी कि जो हमारे इस्लाम के अल्लाह तबारक व ताला के आखिरी पैगंबर हैं, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ये निशानियां यानी क़यामत की निशानियां दूसरे पैगंबरों के मुकाबले में और भी ज्यादा बताई है। हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तरफ से जो क़यामत से रिलेटेड निशानियां बताई गई थी, इन सारी ही निशानियों को 3 कैटेगरीज में डिवाइड किया जाता है, यानी 3 भागों में बांटा जाता है। पहली कैटेगरी को अलामाते बैदा के नाम से जाना जाता है, यानी क़यामत की वो निशानियां जो क़यामत से बहुत पहले ही जाहिर हो जाएंगी। जबकि दूसरी कैटेगरी को अलामाते सुगरा के नाम से भी जाना जाता है। और अलामाते सुगरा वो क़यामत की निशानियां हैं, वो सारी निशानियां हैं जो क़यामत से कुछ पहले जाहिर हो जाएंगी। जबकि जो तीसरी और आखिरी कैटेगरी है उसको अलामाते करीब या अलामाते कुबरा के नाम से जाना जाता है, यानी कि इसका मतलब यह है क़यामत की वो निशानियां जो ठीक बिल्कुल उसी वक्त पर जाहिर होंगी जब क़यामत हम सब के सर पर आकर खड़ी हो जाएगी, क़यामत बिल्कुल नजदीक होगी। और नाज़रीन मोहतरम, यहाँ पर इंटरेस्टिंग बात यह है कि अगर आप लोग अलामाते बैदा पर नजर डालेंगे, यानी कि अलामाते बैदा क़यामत की उन निशानियों पर आप नजर डालेंगे कि जिनको क़यामत से काफी पहले ही पूरा होना है, तो आप यही पाएंगे कि उस तरह की ज्यादातर निशानियां जो है क़यामत की, वो ऑलरेडी पहले ही पूरी हो चुकी हैं। अब चाहे वो अरब के इलाके में ऊंची और आलीशान इमारत का बनना हो, या फिर सऊदी अरब में हरियाली का आना हो, या फिर इस जैसी और भी किसी निशानियों का पूरा होना हो, कहीं ना कहीं ये सब संकेत इसी बात के हैं कि अलामाते बैदा पूरी हो चुकी हैं। मिसाल के तौर पर हमारे प्यारे आका नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत में कुछ लोग ऐसे भी होंगे कि जो रेशम, मै नोशी और गाने बजाने को हलाल समझेंगे।
اس کے علاوہ خود غرضی اور لالچ معاشرے میں یعنی ماحول میں ہمارے سماج میں عام ہو جائیں گی۔ اس وقت دنیا میں طلاق ایک معمولی بات سمجھی جائے گی، جنسی بے حیائی عام ہو جائے گی، یعنی لوگ اپنے جسم کی نمائش کرنے میں پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ کتاب الفتنے کے مطابق جب قیامت برپا ہوگی تو زنا خوری بھی لوگوں کا معمول بن جائے گی، لوگ زنا خوری کو بہت ہی نارمل سمجھنے لگیں گے۔ اس کے علاوہ مرد عورتوں کے اور عورت جو ہے وہ مردوں کے روپ دھارن کر لیں گی۔ اس کے علاوہ لوگ ہم جنس پرستی میں یعنی کہ لڑکا لڑکے سے اور لڑکیاں لڑکیوں سے اپنی جسمانی خواہشات پوری کریں گے۔ اس کے علاوہ لوگوں پر ایک وقت ایسا بھی آئے گا کہ جب لوگوں کو اس بات کی پرواہ ہی نہیں ہوگی کہ یہاں پر کوئی حلال کما رہا ہے یا پھر حرام کما رہا ہے۔ اس کے علاوہ سنن ترمذی کے مطابق حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت تب تک قائم نہ ہوگی جب تک کہ زمانے آپس میں قریب نہ ہو جائیں۔ بس سال جو ہوگا وہ مہینے کے برابر ہو جائے گا اور مہینے ہفتے کے برابر ہو جائیں گے، ہفتہ دن کے برابر، دن گھنٹے کے برابر اور گھنٹہ ایک چنگاری کی طرح جو چمک کر فوراً بجھ جاتی ہے۔ اور دوستوں اس بات میں کوئی شک بھی نہیں ہے کہ آج کے اس جدید دور میں دنیا بھر کے زیادہ تر انسان وقت کی کمی اور وقت کے جلدی گزر جانے کی شکایت کرتے ہی رہتے ہیں۔ آپ نے بھی دیکھا ہوگا دن ایسے گزرنے لگے ہیں، ہفتے ایسے گزرنے لگے ہیں مانو جیسے دن گزر رہے ہوں، مہینے ایسے گزر جاتے ہیں کہ لگتا ہے ہفتے گزرے ہیں، جو اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ شاید قیامت کی یہ نشانی بھی کمپلیٹ ہو چکی ہے۔ اور ناظرین محترم، اس کے علاوہ آخری پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے آخری رمضان سے ریلیٹڈ بھی کچھ پیشن گوئیاں فرمائی ہیں۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے مطابق یہ دنیا کی تاریخ میں آنے والا آخری رمضان ہوگا، کیونکہ اس کے بعد یہ پاک اور بابرکت مبارک مہینہ دوبارہ لوٹ کر نہیں آئے گا، کیونکہ اس رمضان کے اگلے ایک سال کے اندر ہی یہ زمین اور زمین پر بسنے والے لگ بھگ سبھی لوگوں کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا جائے گا۔ کتاب الفتن میں حضرت نعیم بن حماد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ہمارے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت سے پہلے رمضان ایک ایسا بھی آئے گا کہ جب انسانوں کو ایک زوردار آواز سنائی دے گی۔ یہ آواز اتنی زیادہ خوفناک اور زوردار ہوگی کہ انسانوں کے ساتھ ساتھ زمین پر بسنے والی لگ بھگ سبھی مخلوقات بری طرح سے سہم جائیں گے، ڈر جائیں گے، اور سب کے سب لوگ اس کے بعد اسی کھوج میں پڑ جائیں گے کہ آخرکار یہ آواز کیسی تھی اور آخرکار یہ آواز آئی تھی تو کہاں سے آئی تھی۔ مگر کوئی بھی چاہ کر اور لاکھ کوششوں کے بعد بھی اس آواز کو ہرگز نہیں کھوج پائے گا کہ آخرکار یہ آواز آئی کہاں سے تھی۔ آگے پھر حضور نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سن لو کہ جس رمضان میں بھی ایسی آواز سنائی دے کہ جس کی کھوج نہ لگائی جا سکے تو اس کے بعد پھر ایک سال کا رزق اپنے گھروں میں جمع کر لینا، کیونکہ اس کے بعد رزق اٹھا لیا جائے گا اور لوگ بھوکے رہیں گے۔ اللہ اکبر۔ ناظرین محترم، یہ ہوگا قیامت سے پہلے آخری رمضان، دنیا کا آخری رمضان ایسا ہی ہوگا۔ اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں شیطان کے وسوسوں سے، شیطان کے فتنوں سے محفوظ رکھے اور اپنی رضا کے مطابق چلنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام، تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔